पूछा गया है शहर चीन बता आखिर जो तेरे पास ये कोरोना वायरस आया है इसका कोई इलाज है या नहीं है। तो हिंदुस्तान से लेकर चाइना तक और चाइना से लेकर यूरोप के दहलीज तक सारे डॉक्टर्स बोल पड़े इसका कोई एंटी, इसका कोई दुश्मन या उसका कोई खात्मा करने वाला नहीं। अगर इसका कोई खात्मा करने वाला है तो इस्लाम का अजीम फरीजा जो नमाज है उसी के लिए जो वजू बनाया जाता है वही वजू इसके लिए एक दवा की हैसियत है। जो दिल में 5 मरतबा वजू बना ले परवरदिगार उसको इस मन से दफा फरमाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत खतीबुल बराहीन अल्लामा मुफ्ती मोइनुद्दीन अज़हरी साहब क़िबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। शेयर करते जब साइंस इतनी तरक्की पर पहुंच जाए, जब साइंस उरूज और इर्तिका के दहलीज को पार करने लगे, जब साइंसदान अपने उलूम पर फख्र और गुरूर करके दुनिया वालों को कमतर कहना शुरू करे तब अल्लाह तबारक व तआला अपने अज़ाब को नाजिल फरमाता है। और सुन लो, जिस मुल्क ने इस्लाम पर तबाही मचाने की कोशिश की, जिस मुल्क ने मुसलमानों को परेशान करने की कोशिश की है, हर मुल्क पर अल्लाह तबारक व तआला ने तरह तरह के अज़ाब नाज़िल फरमाए। हर मुल्क पर अल्लाह तबारक व तआला ने तरह तरह के अज़ाब। और आप समझ रहे हैं मैं किस मफ़हूम तक पहुंचना चाह रहा हूं, मैं कहां आपको ले जाने की कोशिश कर रहा हूं। जरा समाअत करो और पूछो इसी चाइना से, तुम्हारे पास कोई ऐसा इलाज नहीं? उसको कुछ लोगों ने बदल दिया, कुछ लोगों ने चेंज कर दिया, कहा नहीं हम उसका नाम वजू नहीं रखेंगे। डॉक्टरों ने कहा 4-5 मरतबा कम से कम दिन में अपने हाथ और पैर को धुलो, हाथ और पैर को धुलो, साफ रखो। साफ रखने से, सफाई करने से तब जाकर के ये मर्ज दूर होगा। और जो सफाई रखेगा उसके पास ये कोरोना वायरस नहीं आएगा। मैंने कहा सफाई का ऐलान करने वालों कम से कम इस चीज की तरफ ख्याल कर लेते। बहुत पहले मेरे आका ने फरमाया अत्तहारत निस्फुल ईमान। हाय हाय हाय, वाह वाह वाह। फरमाया कि नहीं फरमाया? अरे पाकी आधा ईमान है, पाकी आधा ईमान है। और तहारत ही हमारे लिए नमाज के शर्त अव्वल है। नमाज के शर्त अव्वली में से तहारत शर्त है। अगर आप ताहिर नहीं है, पाक नहीं है तो नमाज नहीं। और नमाज इस्लाम का शियार अव्वल है जिसको अफजलुल इबादत कहते हैं। बोलो कहते हैं कि नहीं कहते हैं? इबादत कहते हैं कि नहीं कहते हैं? अब ज़हनो फिक्र को हाजिर करो। अब इसी चाइना के आज का मैं बिल्कुल इसी हफ्ते की बात बता रहा हूँ। 2-3 दिन की खबरों को मैं बता रहा हूँ तमामी हजरात के दरमियान। इसी हफ्ते की खबर को सिमेट कर आप तमामी हजरात के सामने रख रहा हूँ। जो लोग सोशल मीडिया से वाकिफ है, जो लोग अखबारात और दूसरी चीजों का मुआयना करते रहते हैं, वो ज़हनो फिक्र को हाजिर करें और आप लोग भी हाजिर करें। पूछा गया जब शहर चीन जब इस मर्ज से 2-4 हो रहा था तब बड़े बड़े साइंसदानों ने, बड़े बड़े दानिश्वरों ने, बड़े बड़े उमरा और अक़ला ने, बड़े बड़े मुतकल्लिमीन ने जब रुजू किया था, पूछा था इसका हल क्या है, बताओ इसका कोई सलूशन है कि नहीं है, बताओ इसके बारे में किया क्या जाए। तब उस वक्त चीन के प्राइम मिनिस्टर और बड़े बड़े वज़रा और बड़े बड़े रऊसा, बड़े बड़े मुतकल्लिमीन आकर के मुसलमानों के पास जिन पर उससे पहले जुल्म कर चुके थे, आज उसी मुसलमानों के पास आकर के और आने के बाद अरीजा पेश कर रहे हैं बड़े ही मतानक और संजीदगी के साथ। ऐ नमाज पढ़ने वालों, तुम पहले वजू बनाओ, पहले वजू बनाओ, वजू बनाने के बाद नमाज पढ़ो और नमाज पढ़ने के बाद मौला की बारगाह में दुआ कर दो कि मौला तबारक व तआला हमें इस मर्ज से निजात दे दे। ऐ मुल्क चीन में तुझसे पूछना चाहता हूँ, ये पूरा शहर बंगाल तुझसे पूछना चाहता है, ये मोइनुद्दीन अज़हरी तुझसे पूछना चाहता है, जिन नमाजियों को कल तूने परेशान किया था, जिन रोजेदारों को तूने कल परेशान किया था, जिन मस्जिदों को तूने तबाह किया था, आखिर तुझे मस्जिदों की तरफ यकीन कैसे आया? आखिर नमाज पर यकीन कैसे आया? वजू पर यकीन कैसे आया? आखिर रोजों पर यकीन कैसे आया? तो चीन और मुल्क चीन के रहने वालों ने बबाके तहल कह दिया इस्लाम एक ऐसी हकानियत है जिसको समझने के खातिर इतने देर से समझना चाह रहे थे, मगर हमारे उलूम और इर्तिका ने, हमारे साइंस ने हमारे ज़हन फिक्र को मायूस कर दिया था। लेकिन इस मर्ज में आकर, कोरोना वायरस में आकर हमें बता दिया जिसके नमाज
اتنی طاقت ہے، اس بندے کے سجدے میں کتنی طاقت ہوگی، وہ سجدہ کر دے گا تو دنیا سے مرض کا خاتمہ ہوتے ہوئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت دین اسلام علامہ معین الدین ازہری، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان یہ اللہ۔ شعار اسلام ہے، یہ شعار اسلام ہے۔ سماعت کرو، اسلام کہتے کس کو ہے؟ اسلام کی حقانیت کیا ہے؟ بس ایک نتیجہ نکل کر کے آتا ہے، وہ نتیجہ یہ ہے کہ جب سائنسدان اپنے علوم و ارتقاء کے دہلیز کو پار کرنے لگے، علوم عرفان کی دہلیز کو پار کرنے لگے، جب دنیا کے بڑے بڑے سربراہ، عقلاء، متکلمین، فلاسفہ جب اپنے دہلیز کو پار کرنے لگے، تو آخری نتیجے پر جو عظیم نشان نظر آتا ہے اسی کو مذہب اسلام کہتے ہیں، اسی کو مذہب اسلام کہتے ہیں۔ اور ہم سے نہیں، غیروں سے چل کر کے پوچھو اسلام کہتے کس کو ہے؟ کیوں آج تم نے روزوں کو مان لیا؟ کیوں آج تم نے نمازوں کو مان لیا؟ کیوں آج تم نے وضو کو مان لیا؟ وضو کی اتنی حقیقت تم نمازیوں سے کہہ رہے ہو کہ ہمارے خاطر دعا کرو، اس کا مطلب تو کچھ تو ہے ہمارے اسلام میں جس کے خاطر دوسرے مذہب والے پھرتے چلے جاتے ہیں۔ بولو، کچھ تو ہے مذہب اسلام میں جس کے خاطر کہا جاتا ہے جب یہ پاک بندہ اپنے طہارت و پاکی کے مجسمے میں آ کر کے جب اپنے مکمل شان و شوکت کے ساتھ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب وہ لاہوت کی قوت لے کر کے جب کھڑا ہوتا ہے، اور کھڑا ہونے کے بعد جب وہ پروردگار بے نیاز کے بارگاہ میں لفظ تکبیر تحریمہ، لفظ اللہ، اس کے بعد جب اس کی آنکھیں بند ہوتی ہیں، جب تصورات میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتا ہے، اور سورہ فاتحہ کی تلاوت کے بعد قرآن پاک کی سورتوں میں سے جب کوئی سورت ملانے کے بعد جب وہ رکوع کرتا ہے، رکوع کرنے کے بعد سجدے کے عالم میں جاتا ہے، یہی وہ کیفیت تھی جو امریکہ کے سب سے بڑے ڈاکٹر نے کچھ دن پہلے دیکھا تھا، اور دیکھ کر کے پوچھا تھا کہ اے مسلمان ذرا یہ بتا، اتنے سالوں سے میں اس کی انسیت نہیں ہے۔ فرمایا یہ کب کی؟ کہ یہ تو 1400 سال 1400 سال پرانا۔ فرمایا یہ اتنے سال سے تم کرتے چلے آ رہے ہو؟ کہا ہاں۔ کہا آخر تم پوچھ کیوں رہے ہو؟ بتاؤ تو ذرا صحیح، تم مسلمان نہیں ہو، اسلام سے تمہارا کوئی رشتہ نہیں ہے، اور کاہے بگاہے تم اسلام کے احکام پر انگلیاں اٹھاتے رہتے ہو، مرکز اسلام پر انگلی اٹھاتے رہتے ہو۔ تب اس وقت امریکہ کے سب سے بڑے ڈاکٹر نے کہا تھا، جس وقت ملک مصر میں اپنے تحقیق کے منزلوں کو پار کر رہا تھا، تبھی پتا چلا امریکہ کا سب سے بڑا سائنسداں، وہ سب سے بڑا سب پہلے اسلام میں داخل ہوا، قرآن پاک کی طرف آیا، مسترشد آنے کے بعد قرآن پاک کو دیکھا، اسلام میں داخل ہوا۔ ڈاکٹر سے پوچھا گیا بتا کس چیز نے تجھے اسلام میں آنے کے لیے دعوت دی، کس چیز نے تجھے بتایا کہ تو اسلام میں داخل ہو؟ کہا نمازی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو میں اسلام میں داخل ہو گیا۔ ہم نے کہا تو نے نماز میں پایا کیا جو تو اسلام میں داخل ہو گیا؟ تو جواب دینے والا ڈاکٹر کہتا ہے ارے نماز میں وہ چیز میں نے پائی ہے جو دنیا کے کسی عبادت یا دنیا کے کسی ورزش میں نہیں ہے۔ دنیا میں جتنی ورزشیں ہوتی ہیں سب کو ایک طرف رکھ لو، اور نماز ارے عبادت بعد میں ہے، یہ جسمانی ورزش پہلے اس طرح سے ہے۔ نماز میں جو جسمانی ورزش کر لے پوری دنیا کے مرض کا اسی نماز سے خاتمہ ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ بہت خوب حضرت، بہت بتا رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ اسلام کی پاکی کو سمجھتے کیا؟ اسلام کی نفسانیت کو سمجھتے کیا؟ اسلام کی طہارت کو سمجھتے کیا ہو؟ اسلام ہمیشہ پاکی چاہتا ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ۔ مذہب کی بات آئے تب بھی پاکی۔